है या नहीं कि बात का मसला आए हैं। साड़ी नीयत यह है कि सही बात जी है सानू समझ आ जाए, तुहानू समझ आ जाए, साड़ी गलतफहमियां दूर हो जान। असल मकसद ये किसी बंदे नूं ढाउणा मकसद नहीं है, किसी बंदे नूं नीचा दिखाना मकसद नहीं है। अखलाकियात का मुजाहरा सब तो पहले जिहड़ा है मुसलमान की शान है। पहले तो ज़ाहिर बात है किसी ने मेल जोल देखना है ना। ये अगली बात है कि नज़रिया की है और नज़रिया ठीक है तो गलत केड़ा है। सब तो पहले ये बात है इंशाअल्लाह साड़ी तरफों ऐसी कोई परेशानी तो नहीं होएगी कि किसी को जी ने अखलाकियात का मुजाहरा नहीं किया या इन्होंने लोगों ने इस तरह की। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी बात नहीं है। इंशाअल्लाह बात जी है वो संजीदा अंदाज में होएगी और इफामत तो फेम भी मामला इंशाअल्लाह मसला हल होएगा। वो वास्ते चंद एक चीज़ां जड़ियां ने मैं इस गल का कायल हाँ कि किताब पढ़ गई किसी मेरे नाल नहीं कर सकते जया भी गलत है कोई तो आदमी गलती हुई मैं इस गल का कायल हाँ कि गलती मैं इस गल का कायल अगर कोई बंदा खबरदार करे कि भैया गलती हो रही है और मैनू बड़ी खुशी हो रही करके कहोगे ना कि यार यह चीज़ा गलत है, ठीक है ना। और दलाल ना गलत साबित होंगे तो सच बिस्मिल्लाह कोई इनकार नहीं। ऐसी कोशिश ये है कि सही नतीजे तक पहुँचे इंशाअल्लाह। ये आसन ठीक है जी। और तुहाडे आने की भी खुशी है, तुहाडे मिलन की भी खुशी है और तुहाडे जिहड़ियां चीज़ां तुसीं पेश करनियां ने उन्हां दी साडे विच इजाफा होना है। तुहाडे तो सानूं बड़ा फायदा होना है। सानूं कोई इस गल दी इतराज़ नहीं। तुसीं तशरीफ लिआए हो तकरीबन जी अपना मौकफ दसो, साडे बारे दसो, कोई तुहानूं साडे बारे 1.5 महीना पहले भी मेरे को किताब आई है। पहले भी किताब मेरे को आई सी। मैनू अगर अकीदा मेरा गलत है, मेरी ठीक हो जाए, मेरा अकीदा ठीक हो जाए और मैं सही अकीदे तो मर जाऊँ और अगर तुहाडा अकीदा ठीक है तो वो ठीक है, गलत है तुसीं अपनी सलाह कर लो। इस काम को जिन्ना लेट करांगे उन्ना ही ज़्यादा साडे वास्ते नुकसान है। इस करके मैं चाहना सी भी ये जल्दी चलो जिस तरह से चाया करसी वो रबी लव्वल सवेरे जलसे ने पूरा महीना जो ना जी वो अगे तरतीब है कितना कितने बाहर अंदर। तो मेरी खुद नींद पूरी नहीं है, 2-3 दिन हो गए। अज भी रात में जलसा है, परसों भी जलसा से, रात भी जोड़ा मेहमानों की आमद रफ्त रही मतलब कि मसरूफियत है। अगे मुसलसल मेरे को टाइम नहीं सी। मैं क्या फिर महीना 1.5 महीना लेट हो जाऊँ तो परेशानी होगी। इस करके बस जरा जिस तरह तुहानूं खुशी है जिस तरह तुसीं खुश हो जिस तरह तुसीं राजी हो बाकी असीं तुहाडा शुक्रिया अदा करते हैं तुसीं टाइम दिता है कोई बात नहीं और इस ते बैठे हैं और अपने कोई इंशाअल्लाह ये पहली मजलिस नहीं है। इंशाअल्लाह तुसीं नवें लाहौर कहोगे अपन नवें लाहौर भी बैठांगे। एक बारी कहोगे, 2 बारी कहोगे, 4 बारी कहोगे। साडी ते डिमांड ही नहीं। दीन जेड़ी है ना ये समझाने का ना है। असीं इंशाअल्लाह देखो जिन्नी देर जिंदगी है दीन नूं समझदे समझाते रहांगे। अगर मैनूं समझ नहीं तो मैं समझदा रहांगा, अगर मैनूं समझ मैं समझाता रहांगा। लिहाजा ये तो अपना कुरान करीम नूं सीखना और सिखाना ये तो एक बेहतरीन मनसब है और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन शोभा है और बेहतरीन अमल है। इससे अच्छा अमल केड़ा है ज़्यादा इस पर इंशाअल्लाह परेशानी वाली बात कोई नहीं है। इंशाअल्लाह बात शुरू करते हैं। वो चंद चीज़ आप तय कर लीजिए जिहदे विच फिर अपन पता हो कि अपना आप इस लैन से चलना है अपने इत्तेफाक। हाँ इतने ये अभी कितनी देर गुफ्तगू करनी है, कितनी देर पर गुफ्तगू करनी है। मैंने पता है भी हाँ भी 1 घंटे मुक जानी है कि 2 घंटे मुक जानी है। ये तुहाडे ते डिपेंड करनी है ठीक ये गल तुहाडे ते डिपेंड करदी है कि तुसीं किन्ना चलना। जो हजरत पूछ रहे हैं तुम्हारी बीमारी की नौयत देख के मेरा ख्याल है कि बारो-बारी तो 15-15 मिनट या 10-10 मिनट की बजाय ना ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਸਮਝੋ ਕਿ ਦਾਅਵਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਕਾਇਲ ਹੋ ਕਿ ਕੁਰਾਨ 'ਚੋਂ ਸਾਬਤ ਹੈ ਅਜ਼ਾਬ ਕਬਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਹਦੀਸ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਹੈ ਅਜ਼ਾਬ ਕਬਰ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਦੇਣ ਤੇ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਗਲਤ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਉਹ ਉਹਦਾ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਮੈਂ गलत लिखी या सही लिखी है। नहीं वो तो जो लिखे हो के सामने है। देखो जी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह मेरी ज़िंदगी रखे, राज साहब ज़िंदगी रखे तो किताब इन्होंने लिखी है, किताब मैं भी लिख रहा इंशाअल्लाह। किताब के जवाब किताब आ जाए। इस वक्त साडा मसला किताब नहीं है। इस वक्त असीं ज़बानी गुफ्तगू करनी है, मसला समझाना है। मैं समझाना है कि अज़ाब कब्र होंदा है, इन्होंने समझाना कि नहीं होंदा।
ਇਸ ਵਕਤ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਮਸਲਾ ਇਹ ਗੱਲ ਟੈਲੀਫੋਨ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸੁਣ ਲਓ ਨਾ ਇਹ ਕਬਰ ਚ ਅਜ਼ਾਬ ਔਰ ਸਵਾਬ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇੱਕ ਪਰ ਮਿੰਟ। ਹੱਕ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਅਜੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਨ ਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਬਈ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ ਕਿ ਅਜ਼ਾਬ ਕਿਆ ਅਜ਼ਾਬ ਹੈ ਕਬਰ ਹੱਕ ਮੈਂ ਅਜ਼ਾਬ ਕਬਰ ਦਾ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਨਾ ਫੋਨ ਤੇ ਜੀ ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਕਬਰ ਦਾ ਕਾਇਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਪੈਣਾ ਕਿ ਕਬਰ 'ਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਆ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਝ ਹੀ ਹੈ ਨਾ? ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਬਤ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਹੈ ਇੱਕ ਹੀ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਪੁਆਇੰਟ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੇਖੋ ਬਾਤ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਪੁਆਇੰਟ ਉਦੋਂ ਜਾਣਾ ਜੇ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਬਤ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਅਸਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੱਥੋਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਗੱਲ ਚੱਲੀਏ ਕਿਤਾਬ ਤੋਂ ਕਰਨਾ ਜਿੱਥੋਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਚੱਲੀਏ ਕਿਤਾਬ ਤੋਂ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਿਆ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਹੱਕ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਮੈਂ ਹੱਕ ਸਾਬਤ ਕਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪੇ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਨੂੰ ਕਲਾਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਬਤ ਕਰੋ ਇਹ ਆਪੇ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਜ਼ੇਰੇ ਬਹਿਸ ਫਿਰ ਵਕਤ ਮਸਲਾ ਮੈਂ ਕਲਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਔਰ ਕਲਾਸ ਸਵਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਹਾਕਿਆ ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪੇ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪੇ ਸਾਬਤ ਹੋ ਉਦੋਂ ਜਾਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਬਤ ਕਰੋਗੇ ਅਬ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਰਦਾ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਮੈਂ ਇਹੀ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਕਬਰ ਚ ਅਜ਼ਾਬ ਔਰ ਸਵਾਬ ਔਰ ਹੱਕ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸਮਝੋ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਅਗਰ ਇਹ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏ ਲੈਬੋਰੇਟਰੀ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏ ਡਾਕਟਰ ਚੈੱਕ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏ ਸਭ ਸਮਝ ਨਾ ਇੱਥੇ ਲੈਬੋਰੇਟਰੀ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੇ ਨਾ, ਦੀ ਬਾਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਇੱਥੇ ਬਾਤ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਬਾਤ ਸੁਨਨਤ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਲੈਬੋਰੇਟਰੀ ਬਣਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਹਾਂ ਤੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਹੋ ਇੱਥੇ ਤੇ ਬਾਤ ਹੋਣੀ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਆਪਣੀ ਬਾਪ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਕੁਰਾਨ ਕਰਨਾ ਸਾਬਤ ਕਰੋ ਹਾਂਜੀ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਅਜ਼ਾਬ ਕਬਰ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਤੋਂ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਨਨਤ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਕਰਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੁਨਨਤ ਔਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨੰਬਰ 2 ਸਹੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸੁਨਨਤ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਕੇ 1213 ਨਹੀਂ ਜੀ। 1200 ਮੈਂ 1263 ਸਮੇਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਮੈਨੂੰ। ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਲਿਖਣਾ ਹੈ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂਗਾ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਇਹ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਦੇਖੋ ਇਦਾਰੇ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਇਦਾਰਾ ਸੋਤਲ ਕੁਰਾਨ ਵ ਸੁਨਨਾ ਲਿਖਿਆ ਜੀ ਹੁਣ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਦਲੀਲ ਦੇਣੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਨਾ। ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਜਾਮ ਸੁਨਨਤ ਦਾ ਯਾਰ, ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਸੁਨਨਤ ਤਾਂ ਤੋਂ- ਸੁਨਨਤ ਤੋਂ ਦਲੀਲ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਐਸੇ ਬਤਾਉਂ ਦਾ ਹਦੀਸਾਂ ਨਕਲ ਹੋਈਆਂ ਪੂਰੀ ਬਹਿਸ ਆ ਮੁਕੰਮਲ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਹਦੀਸਾਂ ਦਿਖਾਣੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਅਜੇ ਚ ਆਇਆ ਕਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲਾਂਗੇ ਦਿਖਾਣੀਆਂ ਕੋਈ ਦਿਨ ਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਹਦੀਸਾਂ ਦਿਖਾਣੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਤਾਬ ਕਿਹੜੀ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਭੀਆਂ ਵੀ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਚ ਕਿਹੜੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਇਹਦੇ ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਦੀਸਾਂ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਸਾਬਤ ਕੀਤਾ ਉਹ ਹਦੀਸਾਂ ਉਹ- ਉੱਤੇ ਬਹਿਸ ਆਈ ਲਿਖੀ ਹੈ ਇਹ ਕੌਣ ਲੋਕ ਨੇ ਇਨਕਾਰ ਤੇ ਵੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੁਨਨਤ ਅਸੂਲੇ ਹਦੀਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਪੈਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਅਸੂਲ ਹਦੀਸ ਮੰਨਾਂਗਾ ਵੀ ਮੰਨੋ। ਔਰ ਅਸੂਲ ਹਦੀਸ ਦੇਖੋ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਅੱਛਾ ਤਕਰਾਰ ਛੋੜ ਜਿਹੜਾ ਲੰਬੀ ਹੋਏਗੀ ਤਕਰਾਰ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਕਰੋ ਆਪਾਂ ਤਕਰਾਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਰੀਏ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ 5 ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਰੱਖੀਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਬੋਲੋ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਨਾ ਬੋਲਾਂ ਬਸ। ਤਕਰਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਠੀਕ। ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤਲਕ ਰਾਮੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਉਮਰ 'ਚ ਬੜੇ ਹੋ ਮੈਂ ਉਮਰ ਛੋਟਾ ਮੈਂ ਮੁਨਾਸਬ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ 5 ਮਿੰਟ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੀਏ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੋ ਅਦਬ ਤਕਾ ਸਾਰੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸੁਣੀ ਕੁਝ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮੁਰਗੇ ਥੋੜੀ ਕਿ ਲੜਨਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਲਿਆਦਾ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੋ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕਰੋ मैं इस चीज़ का मुद्दा ही हाँ कि अजाबे कबर कुरान और सुन्नत तो बरहाके तुसी इस गल के मुद्दे ही है भी अजाबे कबर कुरान और सुन्नत साबित नहीं यही दावा है या कोई बात कुरान तो साबित नहीं रवायात साबित नहीं करती रवायात गैर सही है नहीं। हाँ अब हम देखो जी कुरान में ही पेश करना है इंशाअल्लाह ताला और हाजी साहब ने पेश करना है मैं हाजी नहीं आया चलो चौधरी साहब ने पेश चौधरी आ गए चौधरी तो जमा दूँ ये भी गल मौलवी तो है नहीं ये ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। साढ़े बाद ਤੁਸੀਂ ਚੌਧਰੀ ਨਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ। ਦੀਨ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨ ਹੋ मेरी गल सुन ये चौधरी ना होगा मौलवी का तो किताब लिख देगा कोई दूसरा बंदा नहीं अच्छा बचा। संकट ये जो किताबें लिखी हैं तो तुसा इस किताब लिखने कितनी चौधरी की किताबों से फायदा उठाया है ये किताब से लोग क्यों चौधरी का बैठा ये मालूम है किताब लिखना चौधरी का काम ही नहीं है चौधरी के काम है ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਚੌਧਰੀ ਹੋ ਚੌਧਰੀ ਹਵਾਲੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੇ में मौलवी के नाम नहीं करता मौलवी ने गलत है ना उलमा के नाम मौलवी का गलत है। हवाला से दे के साबित करना गलत है आ सारी किताबें उलमा की कितना लिखी हैं।
ਅਸੀਂ ਸਾਬਤ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰਵਾਇਤ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਰਵਾਇਤ ਦੇ ਰਾਜਿਆਂ ਤੇ ਅਜਰ ਹੈ। ਚਲੋ انشاءاللہ ہم گفتگو کر دیں جی مولوی اس سے قرآن کیا ہے دیکھو قرآن میں پیش کر تمہید بن لی اپنی بات کی تاکہ سانو سمجھ آ سکے اسی پوری امت کو سمجھانا ہے انشاءاللہ تعالی جڑا بھی صحیح بات ہوئی قرآن اسی پیش کرنا ہے قرآن تصحیح پیش کرنا ہے اور سوال یہ ہے کہ قرآن جڑا اسی پیش کریے اسی معنی پیش کرنا ہے اپنے نظریے کے مطابق تسی قرآن کی آیت پیش کرنی ہے اپنے نظریے فٹ کرنا ہے ساڈا فیصلہ کیویں ہوئے گا بھی یہ قرآن کی آیت تسی بیان کر دیو یا معنی تسی بیان کر دے او ٹھیک ہے یا جڑا میں بیان کردا او ٹھیک ہے یہ فیصلہ کوئی چیز کرے گی ایک منٹ جی میں تھوڑی بات میں تو نوٹ کرے ٹائم نوٹ کرو یار بس 5 منٹ دا مینوں دیو پھر راج صاحب دیو پھر ان دیو ٹائم کی ہے تو ایک بندہ ڈیوٹی لے لے رائٹ 5 منٹ ہو جان نا اس تو بعد جڑا متوجہ ہاتھ کھڑا کر دے 5 منٹ بول ٹھیک اس تو بعد گفتگو کرے ٹائم نوٹ کرو کی ٹائم ہے جی 26 منٹ بعد 36 منٹ تسی بندہ سے اپنا 10 منٹ 26 منٹ ہاں جی 5 منٹ گفتگو میں گفتگو کردا ہوں انشاءاللہ تعالی قرآن کریم کی آیات آئیں گی میں بھی قرآن کی آیات پیش کروں گا اور چوہدری صاحب بھی قرآن کی آیات پیش کریں گے آپ قرآن کا معنی یہ بھی بیان کریں گے میں بھی بیان کروں گا میں جو معنی بیان کروں گا تو یہ ثابت کروں گا کہ بھئی عذاب قبر ثواب قبر جو ہے قبر کی زندگی جو ہے یہ قرآن کریم میں موجود ہے اور یہ جو آیات پیش کریں گے یہ کہیں گے عذاب قبر ثواب قبر ہے کوئی چیز نہیں اور قبر کی زندگی کوئی چیز نہیں ہے اب سوال ہے میرے اور ان کے درمیان فیصلہ کون سی چیز کرے گی فیصلہ کرنے کے لیے کسی کو ہم نے فیصلہ بنانا ہے اتنے لوگ بیٹھے ہیں اگر میں فیصلہ اپنے بزرگوں کو بنا لوں ان کو بنا لوں ان کو بنا لوں تو شاید ان لوگوں میں کوالٹی نہیں ہے فیصلہ کرنے کی ہم فیصلہ بنائیں گے حضور نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو کیوں اس لیے کہ قرآن کریم حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ نازل ہوا اور اللہ رب العزت نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ اس قرآن کریم کی وضاحت آپ نے کرنی ہے اس قرآن کو آپ نے سمجھانا ہے لہذا اگر ہمارا اور آپ کا کسی مسئلے میں اختلاف ہے اور اس مسئلے سے متعلق حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کی ہے وضاحت آپ کے حق میں ہوگی تو آپ کی بات معتبر ہے میرے حق میں ہوگی تو میری بات معتبر ہے اب دیکھیں اللہ پاک نے قرآن کریم میں فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے آپ کی طرف قرآن کریم کو نازل کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کے سامنے اس کی وضاحت پیش کریں آپ اس کی تشریح پیش کریں ٹھیک ہے اب اس کی تشریح پیش کرنا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے اور ہم یہ حق حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کو دیں گے اور آپ نے کیا وضاحت فرمائی قرآن کریم کی آیات کی اگر آپ کے عقیدے کے مطابق فرمائی ہے آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وضاحت پیش کریں گے آپ کا فیصلہ اور جو میں نے بات پیش کروں گا یا کی ہے اب تک اب اس میں میں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو سامنے لاؤں گا بھائی دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ میرے حق میں ہے فیصلہ تو کوئی نہ کوئی چاہیے نا جی نمبر 1 حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس قرآن کریم کہتا ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ تمہارا کسی بات میں جھگڑا ہو جائے اللہ اور اس کے رسول کی طرف اٹھاؤ قرآن پاک کو آپ بھی پڑھیں گے میں بھی اب اس کے بعد رسول کی بات ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس مسئلے کے متعلق اس عقیدے کے مطابق آپ پورے کا پورا دین امت مسلم کو سمجھا کر گئے ہیں آپ نے ہمیں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے بتانا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کا معنی یہ بتایا ہے قبر میں کوئی عذاب ثواب میں کوئی زندگی نہیں ٹھیک ہے اور میں ثابت کروں گا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے عذاب اور ثواب کی بات کی ہے اور لہذا قرآن کریم کے آیات کی روشنی میں آپ کا فرمان یہ ہے نمبر 2 حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو پوری دنیا میں پھیلانے والے خلفائے راشدین ہیں خلفائے راشدین کی وجہ سے پوری دنیا میں دین پھیلا ہے اب خلفائے راشدین کے پورے دین کے ترجمان اور داعی ہیں اور پھیلانے والے ہیں انہوں نے ان آیات کے متعلق یا اس مسئلے سے متعلق کیا کہا ہے اگر خلفائے راشدین کہتے ہیں کہ قبر میں عذاب نہیں ہوتا بات آپ کی ٹھیک ہے اگر خلفائے راشدین کہتے ہیں کہ بھائی عذاب قبر ہوتا ہے تو بات میری ٹھیک ہے نمبر 3 اس کے بعد اگلا مسئلہ کہ بھائی خلفائے راشدین کے بعد عام صحابہ کرام ہیں اللہ رب العزت نے صحابہ کرام کو اس دنیا کے اندر جنت کی بشارت دی ہے جنت کی کلنا وعد اللہ الحسنہ رضی اللہ عنہ و رضوان رضا کا اعلان بھی کیا ہے اب صحابہ کرام غیر متنازع شخصیات ہیں اور انہوں نے قرآن کریم پر اس طرح عمل کیا جس طرح کرنے کا حق تھا اسی وجہ سے اللہ پاک نے ان کو دوسرے لوگوں کے لیے معیار بھی بنا دیا اور فرمایا صحابہ کرام جیسا ایمان لاؤ عقیدہ اختیار کرو گے تو کامیابی ہے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا
اگر یہ کافر منافق لوگ ایمان لے آئیں جس طرح کے اے صحابہ تم ایمان لائے ہو تو پھر فقط تو ہدایت پہ آئیں گے. اب صحابہ کا ایمان کیا ہے عذاب قبر کے متعلق آپ بیان کریں گے. اگر آپ کے عقیدے کے متعلق ان کی وضاحت ہے تو آپ کامیاب ہیں اور آپ کی بات ٹھیک ہے. اگر صحابہ کرام میرے ساتھ ہے تو میری بات ٹھیک ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا ہے وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. آپ دیکھیں گے اللہ کے دین میں فوجوں کی فوجیں آ گئی ہیں. آپ فوجوں کی فوجیں کروڑوں اربوں مسلمان اس وقت سے لے کے جب سے اسلام ہے آج تک موجود ہیں. امت مسلمہ کا عقیدہ نظریہ کیا ہے؟ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے ہیں, قرآن کریم بھی یہ فرماتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اگلا سٹیپ یہ بات کا اعتبار اہم ہو گیا. پوری امت اس مسئلے پہ اکٹھی ہے. وہ کیا ہے امت مسلمہ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے مسلمانوں کے راستے کو چھوڑ کر اور راستے کرنے والا آدمی دوستی ہے. جی پیش کریں. جی بات یہ ہے کہ قرآن مجید کے اندر قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قرآن آپ ہی کے کہنے پر ہم اس قرآن کو سچی کتاب مانتے ہیں کہ آپ کو سچا مانتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ پر قرآن نازل فرمایا, آپ نے فرمایا کہ میرا کلام نہیں ہے اللہ کا کلام ہے. ہم نے سچ مانا اور آپ کو اور اس کتاب کو سچا مانا. اس کے بعد قرآن آیات آئی جو آپ فرما رہے ہیں بالکل بجا فرمایا آپ نے کہ آپ کا حق ہے کہ آپ اس کی تشریح کریں. ٹھیک ہو گیا. جو تشریح راویان نے آپ کے ذمہ لگا کر نقل کی ہے, محدثین نے اس پر بحثیں اٹھائی ہیں کہ یہ حدیث ثابت ہے یا نہیں ہے, یہ آپ کا قول ثابت ہے یا نہیں ہے. اصول حدیث لکھے ہوئے ہیں اور کون نہیں جانتا کہ امام بخاری لاکھوں حدیثوں میں سے ان کو چھوڑ کر گنتی کی حدیثیں مقررات کو چھوڑنے تو 4000 سے زیادہ نہیں بنتی, وہ رکھی ہیں باقی چھوڑ دی. امام مسلم نے بھی ایسا کیوں؟ اس لیے کہ اصول حدیث کا طریقہ یہ ہے کہ جو چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کی جا رہی ہے کیا اب واقعی آپ کا یہ قول ثابت ہے؟ اس کے لیے محدثین نے اصول بنائے, ہم نے تو بنائے نہیں. محدثین نے راویوں کے مراتبوں کو مقرر کیے, راویوں کے متعلق جرح بھی محدثین نے کی, ہم نے نہیں کی. جب یہ جرح آ گئی تو جرح نے ثابت کیا کہ یہ قول فلاں قول جس میں بتایا گیا ہے کہ قرآن کی اس آیت کا یہ مطلب ہے وہ ثابت نہیں ہو رہی روایت, وہ روایت ازرو روایت اصول درایت و درایت ثابت نہیں ہو رہی. قرآن اس کو ثابت نہیں کر رہا. قرآن صاف کہہ رہا ہے کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. تم اللہ کی قدرت کا کیسے انکار کرو گے؟ تم مردہ تھے, اس نے تمہیں زندگی دی, پھر وہ تمہیں موت دے گا, پھر تمہیں زندہ کرے گا, اس کو اپنے حضور کھڑا کرے گا. اب جناب اس آیت کریمہ کے اندر 2 زندگی اور 2 موتوں کا ذکر ہے. اب اگر کوئی روایت ہمیں تیسری زندگی بتائے گی تو اس کو چیک کیا جائے گا کہ یہ ثابت ہوا ہے کہ نہیں. لہٰذا اصول روایت پر ہم نے اس کتاب کے اندر بحث کر کے دکھایا کہ جن اقوال کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم منسوب کر کے ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ عذاب قبر ہوتا ہے اور قبر میں زندگی ہے, وہ اقوال ثابت نہیں ہو رہے کیونکہ محدثین خود ان کو ان راویوں کو مدلس, بعد مذہب, شیعہ وغیرہ وغیرہ ثابت کر رہے ہیں. ہم نے نہیں کیا. بعض کو انہوں نے موضوعات تک بیان کر دیا کہ یہ شخص جو ہے یہ موضوعات بیان کرتا تھا, منگھڑ طریقے کرتا تھا. یہ کتابوں میں لکھا ہے, یہ اصول ہے. اس اصول پر کسی بھی قول کو جب بھی آپ پیش کریں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے, اس کو ثابت کرنا ہوگا. اس کو ثابت کرنا ہوگا کہ واقعی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے, روایت کی روح سے, درایت کی روح سے. جیسے ہے 1 منٹ ہے, چلو ٹھیک ہے. محمد صلی اللہ علیہ رسول الکریم اما بعد. لیکن چوہر صاحب نے بات کی ہے عذاب قبر کی روایات سے متعلق. جب میں کوئی روایت پیش کروں گا تو پھر اس پر جرا بھی کریں. ابھی تک روایت کی بات نہیں آئی, ابھی تو میں صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ قرآن کریم کی آیت ہم دونوں نے پڑھنی ہے اور اس کا معنی, اس کا مطلب حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, خلفائے راشدین, صحابہ کرام سے پیش کرنا ہے, اس لیے کہ ان کو اللہ پاک نے دنیا کے اندر اچھے عقیدے اور اچھے عمل کی وجہ جنت کا سرٹیفکیٹ دیا ہے.
अब अगली बात, मैं अगर कोई रिवायत पेश करूं उस पर आपको जरा हो, आप मुझे जरा दिखाएंगे, मैं मान लूँगा। असल किताब से आपने पेश करनी है जरा। नंबर एक चीज़, मैं किसी किताब के हवाले को नहीं मानता। चौधरी साहब, आप जितने हवाले इस किताब में दिए हैं वो सब नास्बी और खारजी किताबों के हैं। आपने मजहबी दास्तानों के हवाले दिए, मैं किताबें लेकर आया हूँ, कांदरी जो है खारजी और नास्बी है। और आपने तमन्ना इमादी के हवाले दिए हैं जो 15वीं सदी का मौलवी है और नास्बी और खारजी है। नास्बी खारजी का मतलब क्या? जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा नहीं मानता, हज़रत हसन हुसैन रज़ी अल्लाह को सहाबी नहीं मानता, और फातिमा के जितने फजाइल हैं नाम लेकर उसने एक एक हदीस को गैर मुतबर करार दिया है। और आपने खुद अपनी किताब में लिखा है कि नास्बी की बात का एतबार नहीं है। आप कहीं मैं हवाला खोल के दिखा दूंगा। जो आदमी नास्बी है, आपने दुनिया के उलमा को पीछे रख के 15वीं सदी के नास्बियों को, जो कि मुनकर हदीस परवेज है, इनकी वक्त आपने तमन्ना इमादी, हबीब रहमान कांदलवी और इसी तरीके से जो है वो गुलाम अहमद परवेज और अमीर इस्लाही, ये वो लोग हैं जो मुनकर हदीस अपने मतलब की हदीसों को लेते हैं, मतलब को छोड़ देते हैं। 15वीं सदी के मौलवी है। आप मुझे अपनी किताब में कौन सा ऐसा आलम है उसका हवाला निकाल के दिखाएं जो अज़ाब कब्र का मुनकर हो और आपने उसका हवाला पेश किया हो। आपने खारजी किताबों से सरका करके चोरी करके सफ़ात के सवाल निकल कर दिए। किताब लिखना बंद कमरे में बैठ के बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरे बुजुर्गों सामने आके बात करना दलाइल से, हक़ाइक़ से बड़ी है, ये अगर असल बात है। अब आपने आयत पेश की है, मैंने कहा आप आयत पेश करें, हुजूर ने वसल्लम की तशरीह पेश करें। आप इस आयत से मुतल्लिक़ तशरीह पेश करें। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि कब्र के अंदर अज़ाब व सवाब नहीं होता, जो आपने आयत पढ़ी है। कई वतकफून बिल्लाहि कुंतुम अम्वातन फ़अहयाकुम, जो आपने आयत पेश की है, इसमें अल्लाह रब्बुल ने फरमाया ठीक है, तुम कैसे जो है कुफ्र करते हो। कुंतुम अम्वातन, तुम मुर्दे थे, फ़अहयाकुम, अल्लाह पाक ने ज़िंदा किया। सुम्मा युमीतुकुम, फिर अल्लाह तुम्हें मौत देगा, फिर ज़िंदा करेगा। अब मेरा सवाल है आपसे, यहाँ सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयिकुम से मुराद क्या है? ये हुजूर ने बस इसके मुतालिक क्या फरमाते हैं, आप इसकी वज़ाहत पेश करेंगे। देखिए, आप कहते हैं, आपने अपना मुद्दा किताब में ही बयान किया है कि 2 जिंदगियां 2 मौतें हैं। अगर कब्र की ज़िंदगी को मान ले, तीसरी ज़िंदगी को मानना पड़ेगा। देखें, जो दुनिया की ज़िंदगी है और कब्र की ज़िंदगी है, अपना क़यामत की ज़िंदगी है बात की, ये 2 जिंदगियां कामल ज़िंदगियां हैं। ये बिल्कुल उस तरह जिस तरह आज मैं ज़िंदा हूँ, क़यामत के बाद इस तरह ज़िंदा होऊंगा। जो कब्र की ज़िंदगी है ये मुस्तकिल ज़िंदगी नहीं है, ये नाउमिनल हयात है। ये फुक़हा ने बयान किया, मुहद्दिसीन ने बयान किया और दुनिया के हर इल्मी तबके ने बात बयान की है। मुस्तकिल हयात नहीं है, बल्कि इतनी हयात है जिससे अजाब या सवाब महसूस हो सके। चूँकि मुस्तकिल हयात नहीं है, इसलिए इसका तज़किरा नहीं आया। इसका मतलब ये नहीं है कि किसी तीसरी ज़िंदगी का शूर नहीं। देखिए, जिस तरह का देखें, माँ के पेट में बच्चा जिंदा होता है, माँ के पेट में। आपने आयत की कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाह व कुंतुम अम्वातन फ़अहयाकुम, तुम कैसे कुफ्र करते हो? अल्लाह पाक ने, तो तुम मुर्दा थे, अल्लाह ने जिंदा किया। आप मुझे बताएं, दुनिया में आने से पहले माँ के पेट में आप जिंदा थे या फोशदा थे? कुरान कहता है अम्वातन, जबकि आप जिंदा थे। मेडिकल भी ये कहती है आप जिंदा थे। फिर आप मुझे बताएं, जिस तरह माँ के पेट की जिंदगी है, हम जिंदा होते हैं माँ के पेट के अंदर, लेकिन कुरान ने इसको जिंदगी शुमार नहीं किया। क्यों? इसलिए कि दुनिया की जिंदगी और क़यामत की जिंदगी जो है, इसके मुकाबले में वो जिंदगी अधूरी है। जिस तरह के माँ के पेट की जिंदगी उसको दुनिया का हर आदमी मानता है और मुस्तकिल जिंदगी नहीं है, लेकिन जिंदगी है। इसी तरह जो है कब्र की जिंदगी, ये भी जिंदगी है लेकिन मुस्तकिल जिंदगी नहीं है, इसलिए इसको जिक्र नहीं किया। अगर आप कब्र की जिंदगी इनकार करते हैं तो फिर माँ के पेट में बच्चा जिंदा है उसका भी इनकार करते, मुर्दा है। अच्छा, कुरान करीम की आयत जो है, पहली बात ये है कि कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाह का ये खुद साख्ता इस्तेमाल है आपका। यहाँ बच्चे की बात ही नहीं, यहाँ तो इंसान के दुनिया में आने की बात है। जाएं पीछे आदम तक चले जाएं, फिर आदमों को भी निकाल दें, मिट्टी पर जाएं। कहाँ था इंसान? बताएं मुझे। जब मिट्टी नहीं थी, ज़मीन ही नहीं थी, कहाँ था इंसान? इतनी बात बताएं, साबित करें, बताएं ना। फिर बहस का तरीका आ जाएगा। बात तो ये है कि मैंने जो बात कही है कि तुम अच्छा, आप ये तराजम जो है, इन्होंने तराजम की बात की, मैंने कोशिश की है कि तराजम भी उलवा के लिखूं, अपने लिखूं। मैंने तराजम की बात नहीं, ठहरो बात करो। तुम बच्चे को साबित करो, कहाँ इस आयत में बच्चे का जिक्र है? इसमें तो जिक्र है इंसान के ना होने का, सिर्फ इंसानी वजूद के ना होने का, अदम का।
तुम कहाँ बच्चे को ले आए हो घसीट के दरमियान में, यानी गलत इस्तेमाल कर रहे हैं आप। और कौन नहीं जानता कि आदम अलैहिस्सलाम से पहले जब आदम दुनिया से पैदा नहीं हुए थे कहाँ थे? मिट्टी से पैदा हुए, जब मिट्टी भी नहीं थी कहाँ थे? समझाएं। इसको कहते हैं कि तुम नहीं थे, तुम्हारा कोई वजूद नहीं है, इसको कहते हैं। इसको आप बच्चे पर ले आए हैं माज़रत के साथ, गलत है आपका इस्तेमाल। एक बात। दूसरी बात ये आप जिसको चाहें गाली दें, आप कहें तमन्ना नासबी है, आप कहें हबीब रहमान हाफिज़ हबीब रहमान नासबी है, वो हनफी था, देवबंदी था, उसके फतावे मौजूद है हनफियत के हक में। हमें इससे कोई गर्द नहीं, हम किसी आलम को गाली नहीं देते। आप देते हैं, देते रहे, मुझे कोई गर्द नहीं है इससे। आपने कहा नासबी है, आपके कहने की कोई हकीकत नहीं है कि फलां नासबी है। आप तो कहते रहते हैं मुनकर हदीस है, फलां मुनकर हदीस है, फलां मुनकर हदीस है, कहे आप कहते हैं। आपके कहने से वो मुनकर हदीस नहीं बन जाएगा, क्योंकि टोटली हनफी जो है ये एहसास के मुनकर है। मैं दावे से कहता हूँ। आप ये किताबें पढ़ी हैं, आप जानते हैं कि इमाम बुखारी ने, इमाम मुस्लिम ने, इमाम नसाई ने, इमाम अबू दाऊद ने किस किताब में रफ़ाई जान के हदीस नहीं? आप नहीं करते, क्यों नहीं करते? आप इनकार करते हैं। आपने एक फिरके नहीं, मैं मिसाल देनी है, मिसाल तो मैंने देनी है। मिसाल 10 मसले दे देना, फिर आप बात नहीं करें, टाइम पर कब्र पे बात करें। नहीं बात होगी भाई, दरमियान में नासिर हम नहीं बोले, आप ना बोले, नहीं, आप मौलवी से बात आपने बोले 2 मिनट हैं, 2 मिनट है। तो मैंने मिसाल दे दी कि ये जो लोग हैं अपने अपने फिरके की हदीसें मानने वाले, दूसरे को मुनकर हदीस कहने वाले, जरा अपना ख्याल करें ना, साबित करें ना अपना। जो कुछ तुम कर रहे हो, जो अमाल कर रहे हो, वो हदीसों में कहाँ है? उनका तो इनकार करते हैं आप। दूसरों को कहते हैं मुनकर हदीस है, वो दूसरों को कहते हैं मुनकर हदीस है। इसलिए मेहरबानी करके आप किसी आलिम दीन को, वो किसी का बुजुर्ग है जिस तरह आपके बुजुर्ग है, उसको मत गाली दें, मेहरबानी करके। बस अहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैंने किसी को गाली नहीं दी, किसी का नासबी कहना गाली है। देख ली, याद रखना, जो नासबी है तो आपका किसी को नासबी कहना हम नहीं मान सकते। वक्त खत्म होकर चल रहा है। नहीं यार, खत्म हो गया, 1 मिनट है, बाद मुकम्मल होगी तो फिर आगे नहीं, दरमियान में बोल। भाई साहब ने कहा है कि हमें हक नहीं कि नासबी करें। हमने नासबी नहीं कहा, बल्कि उन्होंने खुद नासबियों वाले अकीदे इख्तियार किए, तब किया है। नासबी फिरका है, एक फितना है जो अहले बैत आले रसूल के फजाइल का मुनकर है। मजहबी दास्तान ने सारी 4 जिल्दें अहले बैत के खिलाफ लिखी, आले रसूल के खिलाफ लिखी हैं। ये मैंने नहीं कहा, ये खुद वो नासबी हुआ है। आप मुझे बताएं नासबी की तारीफ क्या है? लोग खुद किताब खोल के दिखाएं, या और किताबें हो। नासबी कहते किसको हैं? खारजी कहते किसको हैं? अगर अहले बैत के फजाइल के मुनकर को नासबी और खारजी कहें तो फिर जो है बात नहीं ठीक है, वो करना आपकी ठीक है। बाकी देखिए, हम बात कर रहे हैं कुरान करीम की। आपने कहा कि आपने गलत इस्तेमाल किया है, मेरे इस्तेमाल को कुरान के खिलाफ करार दें, कोई हदीस पढ़ें, हुज़ूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला पढ़ें। अब देखें, मैंने आपको बात समझाई है। देखिए कि जिस तरह माँ के पेट में बच्चा जिंदा है और हर आदमी मानता है कि ये ज़िंदगी है, लेकिन अब कुरान की आयत पढ़ें तो इस ज़िंदगी का सबूत उस आयत में नहीं है, जबकि ये ज़िंदगी है। इसी तरह कब्र में ज़िंदगी है, जबकि इस आयत में तज़किरा नहीं। क्यों? इसलिए मैंने इस्तेमाल गलत नहीं किया, मेरे इस्तेमाल कुरान किसी आयत के खिलाफ साबित करें। आप यहाँ 2 जिंदगियों, 2 मौतों का तज़किरा जिस तरह आप फरमा रहे हैं। मैंने अभी सवाल किया, सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम से क्या मुराद है? इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम से मुराद सुम्मा युमीतुकुम दुनिया की मौत है, उसके बाद सुम्मा युहयीकुम ये कब्र की जो है, ये कब्र की जिंदगी है। सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, ये आगे जो है आगे वाला मामला है। अगली बात, आप कब्र की जिंदगी, मैंने कहा ये मुस्तकिल जिंदगी नहीं है, कामिल जिंदगियां 2 हैं, एक दुनिया की, एक क़यामत के बाद की। जिस तरह माँ के पेट में बच्चा जो है वो जिंदा है, लेकिन मुस्तकिल जिंदगी नहीं है जिस तरह दुनिया वाली है, इसी तरह कब्र में आदमी जिंदा है। इतना शऊर है। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमानों की वजह से एक नहीं दर्जनों के इसमें अजाब और सवाब का मामला होता है। और कुरान करीम की आयात की वजह से इंशाल्लाह मैं आगे पढ़ूंगा, आप परेशान ना हो, आपको हसरत नहीं रहेगी मैंने कुरान करीम की आयत पेश नहीं की। आपका इस्तेमाल गलत है, या आप ये कह दें कि बच्चा माँ के पेट में जिंदा नहीं होता। आप पर मेरा सवाल है, कई तकफुरून में इस हयात का तज़किरा नहीं है, ये तीसरी हयात कहाँ से आ गई जो माँ के पेट की है? भाई ये सिरे से आप क्यों बोले? आप फिर बोले रफ़ा की आपने बात की है। इंशाल्लाह हमारा कोई मसला ऐसा नहीं है जो सियासत साबित नहीं है।
کبھی آپ کی حسرت اور رفع دین کے مسئلے بات کرنے کی، میں امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، امام بخاری ثابت کروں گا ترک رفع دین، ان کے استادوں سے، ان کے شاگردوں سے، امام بخاری سے بھی آپ کی حسرت انشاءاللہ دور کر دوں گا. موضوع سے باہر نہ جائیں، موضوع کے اندر رہیں انشاءاللہ تعالی. باقی میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، آپ قرآن پیش کریں اور حکم حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اس کو پیش کریں. میں قرآن کریم کی آیت آپ سے پڑھتا ہوں. اللہ پاک نے قرآن کریم میں فرمایا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. اللہ پاک فرماتے ہیں جو آدمی میری نصیحت سے اعراض کرے گا تو اس کے لیے تنگی کا جینا ہوگا، مشکل کا جینا ہوگا. یہ تنگی کا جینا کیا ہے؟ یہ عذاب قبر ہے، یہ قبر کی زندگی ہے. اور اس کے متعلق حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میں نے بذات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش کی ہے. دیکھیں مستدرک حاکم، یہ حدیث کی کتاب ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، اور وہ فرماتے ہیں یا فإن له معیشۃ ضنکا سے مراد قبر کی زندگی، قبر کے بارے میں ہے، قبر کے عذاب کے متعلق ہے. میں نے آیت پیش کی، تشریح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش کی ہے. آپ نے رائے نہیں پیش کی، آپ نے آیت پیش کرنی، تشریح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش کرنی، وگرنہ آپ کسی کو میں نہیں مانوں گا. اگلی بات، بے ٹائم ہے، ابھی نہ بولیں. حضرت نوح، دوسری آیت حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیویاں نافرمان تھیں. قرآن کریم میں مری تو اللہ پاک نے فرمایا کہ ادخلوا النار مع الداخلین، سورہ تحریم ہے اور اس کی آیت نمبر 10 سے پارہ نمبر 28 ہے. اب داخل ہو جاؤ، کہا گیا داخل ہو جاؤ النار، دوزخ کے اندر. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ کون سی دوزخ ہے؟ یہ وہی دوزخ ہے جس کو عذاب قبر کہتے ہیں. 3 آیتیں، 2 آیتیں. تیسری آیت اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتے ہیں ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها، وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو اور اسے تکبر کیا، لا تفتح لهم ابواب السماء، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے. اب آسمان کے دروازے کب نہیں کھولے جائیں گے؟ یہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح ہے. میں اس کو پیش کرتا ہوں. دیکھیں مصنف ابن ابی شیبہ جلد نمبر 3 صفحہ 56 اور 57، اس میں روایت ہے کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خبیث روح، کافر کی روح جب آسمان پہ لے جائی جاتی ہے اس کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے. اور حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہاں جی فیستفتحون بہ، فرشتے روح لے کر جاتے ہیں تو دروازہ کے کھولنے کا مطالبہ کرتے ہیں، لیکن فلا یفتح لہ، اس کے لیے آسمان کا دروازہ نہیں کھلتا. اب میں نے آیت پیش کی ہے، معنی آپ نے نہیں پیش کیا، وہ پیش کے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا ہے. اب آپ آیت پڑھیں گے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح پیش کر کے وگرنہ میں آپ کی بات کو نہیں مانوں گا. بڑی خوشی سے نہ مانیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ معیشت ضنکا سے عذاب قبر مراد ہے، قرآن کے کوئی لفظ ایک میں اس بات نہیں ہے. یہ زور زبردستی سے آپ موضوع روایات کو، مجروح روایات کو داخل کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. قرآن مجید کے اندر اس لفظ کے اندر نہ عذاب کا ذکر ہے، اپنا قبر کا ذکر ہے، نہ قبر کی زندگی کا. اس پر میں نے تفصیل سے اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے. اسی طرح پہلی جو آیت آپ نے سما یحییکم ثم الیہ ترجعون، اس پر تفصیل سے میں نے لکھا ہے اور اہل علم کی راز نقل کر کے لکھا ہے. میں اس کا جواب دے چکا ہوا ہوں. اور اس کے بعد آپ نے تیسری جو آیت پڑھی، پھر میں کہوں گا کہ آپ نے دوبارہ بچے کی مثال دی. بچے کی زندگی نامکمل نہیں ہوتی جب تک بچہ جب زندہ ہوتا ہے اور اول تو ابتدائی سیل سے گروتھ کرتا ہے. اور آج تو بہت تحقیق ہو چکی ہے کہ بچہ زندہ ہوتا ہے اور جدائی سے ہوتا ہے، پھر زندہ ہی پیدا ہوتا ہے، زندہ ہی بڑھتا چلا جاتا ہے. کہاں زندگی بدلتی ہے اس کی؟ کیا وہ دنیا میں آ کر کے نئی زندگی لیتا ہے یا وہی زندگی جو ہے وہ گروتھ کر رہی ہوتی ہے؟ یہ مسائل آپ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، غلط استدلال ہے آپ کا. اس آیت میں یہ بات نہیں کہی گئی. اس آیت میں یہ کہی گئی ہے کہ تمہارا کبھی وجود ہی نہیں تھا، تم موجود ہی نہیں تھے، تمہیں اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا اور پھر ہماری نسل چلائی. یہ ساری تفصیلات میں نے اس کتاب میں لکھی ہوئی ہیں. اس لیے یہ بحث آپ دوبارہ 100 بار کریں، میں آپ کو روک نہیں سکتا، آپ کا حق ہے، کریے. اس کے بعد یہ جو آیت آپ فرما رہے ہیں کہ آسمانوں میں روح چڑھتی ہے، آپ روح کی تعریف کریں نا پہلے کہ روح ہوتی کیا ہے، کیا چیز ہے روح؟ روح کیا چیز ہے؟ کیا انسان؟ یہ سوال ہے. سنیت کا مظہر ہے، 2 وجودوں کا مظہر ہے، یہ ثابت کریں گے آپ. اور ایک ہے روح، ایک ہے بدن. بدن مرتا ہے، روح زندہ رہتی ہے.
गोया 50-50 मामला हो गया, आधा इंसान मर गया, आधा जिंदा रह गया, और जो आधा जिंदा रह गया उसको आपको कालम देना पड़ेगा। ये वो अकीदा है जो काफरों का अकीदा है, ये हिंदुओं का अकीदा है, ये मजूसियों का अकीदा है, ये यूनानियों का अकीदा है। ये तफसील में पूरी लिख चुका हूँ इस किताब के अंदर। आप बड़ी खुशी से इसका जवाब लिखें, मुझे बहुत खुशी होगी कि आप इन अकायद को रद्द करेंगे, करके दिखाएंगे। इसलिए मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग, इसका इस आयत का ये मतलब नहीं है। जवाहिरुल कुरान में गुलामुल्लाह खान ने इसको साफ साबित कर दिया कि ये कल क़यामत के मुतल्लक़ है, इसका दुनिया की ज़िंदगी के साथ कोई तल्लुक़ नहीं। मजरूर रवायात पेश करने की कोई ज़रूरत नहीं। ये रवायात जो है, इन रवायात को उस किताब से हमारे सामने रखें, अभी निकालेंगे उनके रावियों के हालात और देखेंगे कि ये मुसद्दद हाकिम की रवायत है, इब्न अबी शैबा की, ये क्या है। ये इब्न अबी शैबा वो हैं और इनके भाई वो हैं जो इस कुरान को की किरत कोई नहीं मानते। ये भी मैंने तफसील से लिखा हुआ है, मौजूदा जो किरत है ये तो मानते नहीं उनको। ये इसलिए ये आपने जो रवायत पेश की है उसका आगा पीछा आपने पेश नहीं किया। रवायत पेश कर रही है, उसकी सनद पेश करें, उसका पूरा मजमून करें ताकि उसकी सनद को चेक किया जाए कि ये क्या है, उसूल हदीस क्या है, दराज क्या है। उसकी रोशनी में देखा जाएगा कि ये कौन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक साबित भी हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये महाजरा भी ने अपनी रवायत की वजह से लगा दिया ना आपके पास। कौन नहीं जानता कि मौजूआत के बाद लगे हुए हैं। क्या मुल्ला अली हनफी ने मौजूआत नाम की किताब लिख के साबित नहीं किया कि मनगढ़ नबी से मौजूद है? तो फिर इसलिए हर रवायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल नहीं होता, हर रवायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं पहुँचती। इसके उसके लिए असूल है, उन असूलों की रोशनी में देखा जाएगा और उसके मतन को भी देखा जाएगा, उसकी सनद को भी देखा जाएगा। फिर देखेंगे। फिर आप बात तो नहीं सुन रहे, आप तो अपने कामों में लगे हुए हैं ना। हर ये नहीं तरीका है कोई, नोट कर रहे हैं। नोट ये तरीका नहीं है। हमने आपके सामने तो नोट कर रहे हैं, आपसे बात करते ही तो नोट करोगे। ये क्या बात है? मुझसे बात नहीं कर रहे। मैं आपसे मशवरा करते कि नहीं? वो करते रहे, मुझसे करते हैं। वो करते हैं। भाई आप उसके साथ क्यों मुखातिब होते हैं? आप मेरे साथ रहे। मैं आपका चेहरा मुबारक आपकी देखता बात रहता हूं। नोट कर रहा हूँ। मैं आपका चेहरा मुबारक गुफ्तगू दौरान देखता रहता हूँ। देखिए आपने हमारी किताबें यहाँ नहीं लाई, मैंने कहा जो किताबें लेकर आओ। मैंने कहना कि नहीं कहना? आपने कहा रवायत मौजू है, मैं आप उसका कसरत खोल के आपको नहीं, मैंने साबित कहा करना मौजू है। मैं मौजू नहीं कहा, मैंने कहा कि रवायतों की हम असरात चेक रिकॉर्डिंग करेंगे। सुना दें आपको? रिकॉर्डिंग सुनाए आपने मौजू कहा इस रवायत को? मैं अर्ज करता रिकॉर्डिंग हूं सुना दे, रिकॉर्डिंग हो रही है। अगर आप ऐसी बात पेश करें जो मजरू हो, अगर मजरू आए मौजू तो- की बात की आपने और अगर मौजू हो, चलो मैं फिर कहता हूँ, अगर वो आप मौजू साबित कर दें उसको। मौजू कैसे साबित मैं सनद दिखाता हूँ आपको, रावी आप से मौजू साबित कर दें। रावी से होगी ना, जब रवायत हाँ, आप साबित कर दें, मान लूंगा मैं। जब रावी आएंगे, अब रावियों के हालात पड़ेंगे तो सबके सामने आएंगे। अच्छा जी, मेहरबानी। नामदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। देखें जी, मोटी सी बात है जो आयशा ना समझ रहे ना आ सके समझाना चाहते हैं। रूह जो है, कहते हैं जी रूह क्या है? अल्लाह पाक ने कुरान करीम में मसले को हल कर दिया। जितना कि अल्लाह पाक ने बताया हम उसी कह रहे हैं। रूह मिन अम्रि रब्बी, इतना ही बताया ना। आप फरमा दीजिए कि रूह जो है मेरे रब का हुक्म है। अब इससे ज़्यादा मैं रूह की क्या वजाहत करूँ? जो कुरान पाक में अल्लाह ने फरमा दी मैंने कर दी। आप लफाजी में ना जाएं जिसकी वजाहत आगे अल्लाह पाक ने कुरान करीम में नहीं फरमाई। अपनी अकल से आप गलत इस्तेमाल ना करें। नंबर 2, मैंने जो आयात पेश की हैं आपने उनका जवाब नहीं दिया अब तक। मैंने हुजूर ने बसर में तशरीह पेश की, आपने कहा कि रवायत मौजू है। मैं आपको ये बात कहता हूँ, मैं हदीस भी आपको किताब दिखाता हूँ आपको, रावी भी सामने आएंगे, आप उनको मौजू साबित करें। अगर आपने कहा है कि मैंने मुहद्दिसीन को सूल के मुताबिक जरा करनी है, मुहद्दिसीन ने अगर इस रवायत को मौजू करार दिया हो जो मैंने पेश की है, मैं आपके अकीदे पर आ जाऊँगा। अगर मुहद्दिसीन ने इस रवायत को मनगढ़ करार नहीं दिया तो फिर आप मेरे अकीदे पर आ जाएं, फिर झूठ बोलना छोड़ दें, गलतफहमी दूर कर लें। नंबर 2, आपने देखें, एक है रावी पर जरा, तो जो करना था मेरी बात की तरफ, रावी पर जरा, एक है हदीस का सही ज़ईफ या मौजू होना, ये दो अलग चीज़ें हैं। देखो, अगर इस रावी पर जरा है, हमें सबसे पहले देखना जरा करने वाला कौन है। जरा करने वाला आदमी अगर मोतबर है तो उसकी जरा ही मोतबर होगी। बसा औकात जरा करने वाले मुतशद्दिद है, मुहद्दिसीन लिखा है, जरा करने वाले मुतअन्नित हैं, उनकी जरा मोतबर नहीं है। और जिसकी जरा मुबहम है वो कहता है ये रावी में फलां ये रावी मोतबर नहीं। वजह क्या है? बयान नहीं करता। जरा मुबहम मोतबर नहीं है, जरा मुफस्सिर मोतबर है। आप मुझे दिखाएं कहाँ है? लिसान मिज़ान आपके हवाले दिए हैं आपने, ताज़ीब ताज़ीब के। जरा मुफस्सिर आप मुझे दिखा दें यहाँ पर कहाँ है। नंबर 2, अल्लामा इब्न हजर,
اور علامہ ذہبی جو کہ اسماء الرجال کی ان کتابوں کو لکھنے میں جن کے آپ نے حوالے دیے ہیں، اگر وہ اس حدیث کو معتبر کہیں تو میری بات ٹھیک ہے، اگر معتبر نہ کہے تو آپ کی بات ٹھیک ہے. آپ جو حوالہ دکھائیں، کتاب کی بات نہ کریں، بہت جھوٹ بول رہے ہیں اس میں، بہت جھوٹ ہے اس میں. آپ مصنف ابن ابی شیبہ دکھائیں، یہ دیکھیں کتاب کو کھول کے دیں جلدی. آپ اب ہم ثابت کریں یہ روایت موضوع ہے، اور آیات میں نے پیش کی ان کا آپ نے تک جواب نہیں دیا. آپ ثابت کریں گے، زبانی کہنے سے کچھ نہ ہوگا. کتاب کی بات نہیں ہے، کتاب کا جواب کتاب آئے گا. سامنے بات کریں مجھ سے، یہ اسماء الرجال کتابیں ہیں، آپ نے خیانت سے کام لیا ہے. ایک راوی کے متعلق اگر 95 لوگ، مثال دے رہا ہوں، 95 لوگ کہہ رہے کہ یہ سکہ معتبر ہے، 5 لوگ کہہ رہے کہ یہ غیر معتبر ہے. آپ نے اپنی نظری کے اپنی سوچ کے مطابق وہ 5 لوگوں کی بات کو لے لیا، 95 لوگوں کی بات کو نہیں لیا. آپ کا گاؤں ہے، آپ کے گاؤں میں 95 لوگ آپ کو بدعقیدہ کہتے ہیں اور 5 لوگ بیٹھے ہیں آپ کو صحیح کہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں آپ کو کیا فیصلہ ہے؟ آپ نے یہ بدقیامتی کی ہے. جو جرح کا آپ نام لیتے ہیں نا، آپ نے تمنا مادی کتابوں سے جرح چرائی ہے. آپ اصل کتابیں تہذیب و تہذیب میں نکال کے دکھائیں. اگر اسی تہذیب و تہذیب میں میں نے اس راوی کا سکہ ہونا دکھا دیا، میں آپ توبہ کر لوں گا اور میں آپ کے عقیدے پہ آ جاؤں گا. دے کتاب ان کو، کتاب دے، میں دیتا ہوں. جی جی ہے آپ 5 منٹ کو چھوڑے. ٹائم نہیں ٹائم جو جنا ہم بتا سنا 2 منٹ آپ نے فرمایا ہے ایک ہے جی ٹائم ہے میں بتا سنا اس ٹائم یہ میں آپ کتاب کھول کے دے رہا ہوں. بات یہ ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وضاحت کو آپ رد کر رہے ہیں اور کہہ رہے روایت من گڑت ہے. آپ نے روایت کو من گڑت ثابت کرنا ہے. نکالیں گے سفر وہ 56 نکالیں گے. روایت کو اپنے منہ ثابت کرنا ہے. ٹائم ہو گیا کوئی مسئلہ نہیں، آپ ان کا ٹائم شروع ہو گیا. آپ یہ آپ کے پاس کتابیں ہیں، آپ کتابوں کے حوالے سے زبانی آپ کی بات کا اعتبار نہیں ہوگا. نہیں یہ بات نہیں، ہم اس پر آئیں گے. کیوں نہ آپ نے موضوع کہا ہے روایت کو، اس روایت کو صحیح ثابت. جی 5 منٹ ہو گئے. محدثین نے کیا کہا؟ محدثین کی رائے پیش کریں، اپنی بیٹا پیدا پیش کریں. نہیں ایسا نہیں ہے. چلیں محدثین کی رائے پیش کریں گے ذرا حوصلہ چلیں، ہے. 5 منٹ شروع ہو گیا آپ کی. میں نے کسی راوی پر جو کچھ نقل کیا ہے اس کی تعدیل بھی نقل کی ہے. آپ نے 3-4 دفعہ کہا کہ آپ جھوٹ بولتے ہیں، آپ نے چرایا ہے. میں نے تعدیل بھی نقل کی ہے، میں نے چرا بھی نقل کی ہے. میں نے اپنی طرف سے کچھ بھی میں آپ کو متوجہ کروں گا، آپ اور آپ مجھے کیسے ایک دوسرے یہ دو آپ سے بات کریں گے. میں آپ یہ بات کے دوران نہیں بولنا نہیں. چلیں آپ کا ٹائم محمد صلی اللہ رسول کریم. اما بعد دیکھیں جی، بات یہ ہے انہوں نے کہا کہ روح کے متعلق ثابت کریں، مخلوق ہے غیر مخلوق ہے. انہوں نے مخلوق ہونے کا انکار کیا ہے. کیا روح رب ہے؟ میں نے مخلوق ہے. ابھی آپ نے بولنا، ابھی آپ نے نہیں بولنا، ابھی آپ نے نہیں بولنا، ابھی آپ نے نہیں بولنا. وہی بات ہے نا جی، جب میری باری آتی پھر آپ کہتے ہیں نہیں بولتا ہے. میں مانتا ہوں. دیکھیں انہوں نے کہا کہ آپ ثابت کریں مخلوق، روح جو ہے مخلوق ہے. میں کہتا روح خالق ہے، روح خالق ہے، روح رب ہے. یہ سیدھا شرک نہیں ہے. نمبر 2، جس چیز کے متعلق اللہ پاک نے وضاحت نہیں فرمائی، آپ مجھ سے کیسے وضاحت مانگتے ہو؟ میرا موضوع آپ سے قبر میں عذاب اور ثواب کا ہے کہ روح کی تحقیق کا ہے کہ روح کی تحقیق پیش کرو. جب اللہ رب العزت نے روح کے متعلق اتنا فیصلہ فرما دیا، میں نامی ربی، اب آپ مجھ سے یہ فیصلہ کرتے ہیں، قرآن کی خلاف ورزی کر رہے ہو. اگر اس کی تحقیق کی ضرورت ہوتی، رب تعالیٰ یسألونک عن الروح کے جواب میں کہتے ہیں یہ فلاں چیز ہے. نمبر 2، دیکھیں اگلی بات ہے کہ میں نے روایت پڑھی، آیات پڑھی، آپ نے آیات کا کوئی جواب نہیں دیا. میں نے کہا حضور نے پاس تشریح پیش کی ہے، حدیث پیش کی، آپ نے کہا حدیث موضوع ہے. میں نے آپ کے سامنے کتاب رکھ دی ہے، میں نے کہا اس کو آپ کے پاس اسماء الرجال کتابیں ہیں، آپ کہتے ہیں میرے پاس ساری کتابیں ہیں. مجھے پتا آپ اس کتنی کتابیں میں دیکھ رہا ہوں، وہ ساری سرقہ کی ہیں آپ نے تمنا مادی کتابوں سے. آپ اپنے کتابوں سے نکالے میزان اعتدال، نکالے لسان میزان، کہاں ہے آپ کے پاس؟ اس سے ثابت کریں یہ راوی جو ہے مجروح ہے. نمبر 2، میں نے آپ سے کہا یہ روایت اپنا محدث کبیر علامہ ابن ابی شیبہ نے نقل کی ہے، آپ اس کے بھائی پہ چلے گئے ہیں. میں ابن ابی شیبہ کی بات کرتا ہوں جو محدث ہے جس نے یہ کتاب لکھی ہے، آپ اس کے بھائی کی طرف نکل گئے جو ہے نا بات کو جانے کے لیے. میں نے بھائی کی بات ہی نہیں کی. یہ میں نے کتاب آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اور اس حدیث کو کن کن محدثین نے کہا یہ ضعیف ہے، کن کن محدثین نے کہا شاذ ہے، کن کن محدثین نے کہا یہ موضوع ہے. آپ اس کے حوالے پیش کریں. بات محدثین کی معتبر ہوگی، آپ کی نہیں. آپ کہتے ہیں محدثین کو شروع کرتا ہوں، بات ان کی لے لی اور بتنگڑ اپنا بنایا ہوا ہے. آپ مجھے حوالے پیش کریں، فلاں محدث نے فلاں نے اس کو ضعیف کا روایت کو آپ جو دکھائیں گے.
قرآن کریم کے آیات میں پیش کر رہا ہوں، آپ نے ان آیات کا جواب نہیں دیا ابھی تک، میں مزید اس پہ آیات پیش کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا ہے، سورہ حج آیت نمبر جو ہے 31 ہے، پارہ نمبر 17 ہے، اللہ وہ فرماتے ہیں وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، وہ جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ ایسے گویا کہ آسمان سے گر پڑا۔ اب یہ آیت ہے، اس کی تشریح حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، اللہ فرماتے ہیں ہم نے آپ پہ قرآن نازل کیا آپ کی تشریح کریں، میں تشریح پیش کر رہا ہوں، آپ روایت کو موضوع ثابت کرو۔ حضور پاک فرماتے ہیں کافر کی روح جب اس کو آسمان پہ لیا جاتا ہے تو دروازے نہیں کھول جاتے بلکہ اس کو زمین پر پھینک دیتا ہے۔ فرمایا فَتُطْرَحُ رُوحُهُ طَرْحًا، کہ اس کی روح کو پھینک دیا جاتا ہے، پھینک دیا جانا۔ ہاں جی، پھر فرمایا، ہاں جی، پھر آپ نے آیت پڑھی، ہاں جی، یہی آیت قرآن پاک کی وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، مصنف ابن ابی شیبہ جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 257 اور 58 آپ کے پاس ہے۔ آپ روایت کو محدثین سے جو ہے نا موضوع ثابت کریں، ضعیف اور ثابت کریں، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ راوی پہ جرا اپنی کتابوں چوری کر کے لکھی ہے وغیرہ نکالنے میں زیادہ بس کہاں ہے اور ثابت کریں اس کو۔ اگلی بات قرآن کریم کی اگلی آیت، اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتے ہیں آیت نمبر 5 وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، سورۃ سجدہ آیت نمبر 22 پارہ نمبر 21۔ اب اس میں اللہ فرماتے ہیں ہم ان کو چھوٹا عذاب چکھائیں گے بڑے عذاب سے پہلے۔ اب چھوٹا عذاب کیا، یہ قبر کا عذاب ہے، بڑا عذاب آخرت کا عذاب ہے۔ قبر کا حساب و کتاب مختصر ہے، اس کی سزا بھی مختصر ہے، اور قیامت کے بعد کا حساب و کتاب تفصیلی ہے، اس کی سزا بھی تفصیلی ہے۔ اب اس آیت کی تشریح حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں دیکھیں، فرمایا کہ وَافْتَحُوا لَهُ بَابًا إِلَى النَّارِ، کافر کے متعلق فرمایا اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھول دی جاتا ہے۔ فرمایا فَيَأْتِيهِ مِن جو ہے حَرِّهَا وَسُمُومِهَا، اب جب دوزخ کا دروازہ کھل گیا اب اس کی تپش اور لو جو ہے اس کی طرف سے آتی ہے۔ قرآن پاک میں فرمایا من العذاب الادنیٰ، من کا لفظ استعمال ہوا، من تبعیض کے لیے آتا، اگر آپ نے صرف نہ وہ گرامر پڑھی ہو وہاں بھی من ہے، اور یہاں حدیث کے اندر بھی وہی من تبعیضیہ ہے، من حرها وسمومها، تو لہذا قبر میں عذاب جو ہے یہ چھوٹا ہے، کم ہے، کچھ ہے، آخرت کا عذاب بڑا ہے۔ اب یہ میں نے آیت پیش کی، معنی بھی حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش کیا، آپ نے ابھی تک ایک آیت پیش کی ہے اور میں نے اس کا مطلب بھی پیش کر دیا، اور ابھی تک آپ نے جواب دے سکے بھی آپ کا دعویٰ ہے زندگیاں دو ہیں، بچہ ماں کے پیٹ میں زندہ ہے، تیسری زندگی ثابت ہوئی، قرآن کے خلاف تو نہیں ہے، آپ کی پڑھی ہوئی آیت کے خلاف تو نہیں ہے۔ قرآن کی اس آیت سے معلوم ہو رہا ہے کہ دو زندگیاں ہیں، جبکہ بچہ ماں کے پیٹ میں زندہ ہے، وہ تیسری زندگی کہاں سے آ گئی، اس کو آپ مانتے یا تو کہہ دیں بچہ ماں کے پیٹ میں زندہ نہیں ہے۔ دو زندگیاں، دو موتیں ہیں، تیسری زندگی کہاں سے آ گئی، ابھی تک آپ نے اس بات کا جواب نہیں دیا۔ خدا را آپ اس طرح ظلم نہ کریں، یہ روایت ابو داؤد شریف میں بھی موجود ہے، اور انشاءاللہ ہم اس پہ آیات پیش کرتے رہیں گے۔ آپ آیت پیش کریں، مانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش کریں۔ جی محترم، اس روایت پر ابو داؤد کی روایت پر پوری میں نے ذرا لکھی ہوئی ہے۔ لکھنے کو چھوڑے مجھے بات لکھی کو مجھے کتاب نکال کے دکھائیں، جھوٹ ہے یہ سب، خیانت ہے سب، یہ اگلی بات کرو۔ اگر یہ جھوٹ ہے کتاب کا جواب کتاب ہوگی، کتاب کا جواب کتاب ہوگی، میرے سامنے بات کریں ابھی، پتہ چلے گا نا، ہمیں بتائیں گے، ہمیں دکھائیں میں کہاں جا رہے ہیں اور اس کو پڑھیں۔ ایک منٹ، یہ اس کا جواب دیکھو، میری آپ بات بتائیں گے تو ہمیں پتہ کوئی چلے گا۔ ضرورت نہیں مجھے بتانے کی، میں یہ جھوٹ ہے، یہ اس کے اندر جھوٹ بول رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں۔ اب اصل کتاب آپ نے 3 مرتبہ یہ جھوٹ بولنا ہے، 3 میزان مرتبہ اتارنا کہ ہے، بچے کی زندگی تیسری میزان زندگی۔ نکالنا ہے، تہذیب و تہذیب لائیں، ان کو نکال کے دکھائیں کہاں جان لکھا ہے آپ نے۔ میں ایک منٹ، ارے تیزی نہ دکھائیں مجھے، اتنے تیزی نہ دکھائیں۔ آسان سی بات ہے، تم اپنی زبان پر کنٹرول رکھو، اپنی زبان میری بات پر سنیں۔ بس آپ نہ بولیں، دیکھو اپنی زبان پر کنٹرول رکھیں۔ جھوٹ نہ بولیں، آپ کتنی بار کھول کے دکھائیں کہاں بھائی دیکھیے، اس کی آپ تصویر۔ آپ کی شان کے خلاف ہے یہ بات، جو آپ بات پر جھوٹ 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 دیکھیے اگر آپ نے جھوٹ میں بولا تو میں ہزاروں دکھایا بار آپ کو نا، یہ کتاب آپ مجھے نکال کے دکھائیں بھی جہاں محدثین نے کہاں کہا ہے حدیث ضعیف ہے، پڑھ کے سنا دینا جی۔ راوی پر جرا نہ دکھائیں، مجھے دکھائیں کیوں حدیث ضعیف ہے۔ جب راضی مجنون ہوگا روایت مجنون 95% راوی اور اس محدثین صحیح کہتے ہیں، وہ کتاب نظام دار نکالے، میں اسی کتاب سے دکھاتا ہوں محدثین صحیح کہتے ہیں، آپ 95 کی بات نہیں مانتے۔ میں کیوں مانوں؟ بات یہ ہے، بات کیوں یہ ہے۔ مانوں کہتے ہیں؟ ہاں کیوں مانوں؟ میں نے تعدیل لکھ دی، میں نے جرا لکھ دی،
तादील दिखाएं कहाँ लिखी है। किसकी? मैं आपको तादील से ज्यादा ना दिखाऊं तो फिर आप मैं अपनी शक्ल लिख दूंगा। यही है राइट पढ़ के सुना दें, पढ़ के हमें पता लगे। आप निजाम इक़्तिदार लाएं यार, जो मैं कहता हूँ करो, ये रखो इधर नहीं, निजाम इक़्तिदार लेके वो आओ। ये किताब मुझे इसको नहीं- छोड़ें, क्यों असल नहीं किताब नहीं छोड़ूंगा? दिखाएं, ये झूठ मैंने है। लिखी है, मैंने चैलेंज किया हुआ है। असल मैंने आप इस दिखाएं किताब मुझे, में- जो अगर मैंने तादील इस मैंने इससे किताब ज्यादा में कसम किताब से दिखा दी, काफिर आपको तौबा करनी पड़ेगी सबको। उसे याद करो आप लोग। काफिर कौमों को चैलेंज किया कि ये काफराना अकीदा है तीसरी जिंदगी का, देखिए। ये मजूसियों का अकीदा, ये हिंदुओं का अकीदा है, ये यूनानियों का अकीदा, मुसलमानों का अकीदा नहीं है। आप बच्चे की जिंदगी को तीसरी जिंदगी कह रहे हैं और बार बार ये झूठ बोल रहे हैं लोगों को धोखा देने के लिए। बच्चे की जिंदगी तीसरी नहीं है, बच्चे की किसी भी जिंदगी बात रवान करने जिंदगी है। को है, अगर ये रवान- काफराना है, अकीदा ये है। बस खामोश रहिए। ये कुरान में कहाँ लिखा है रवान जिंदगी है? मैं उनसे बात कर रहा हूँ, उनसे बात कर उनसे रहा भी हूँ। कोई बात करनी नहीं, उनका वो फोन देना बात देना जो बोल रहे हैं, मैं नहीं कर सकता। नहीं कर सकते। चलिए तो टाइम हजरत। अच्छा, इनका टाइम खत्म होगा, मैं आपसे बात करूँगा। सिर्फ एक बात करूँगा, 1 मिनट के लिए आपसे बात करूँगा। हाँ जी, आपका टाइम है अभी। जब आप पढ़ के आपकी सुनाएं। क्या हिम्मत है कि वो दिन के आप खतीब आप पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा। ठहरिए ना, क्यों पढ़ूँ मैं? आप पढ़े आप तो पढ़ते बहुत पढ़ती है, क्या पढ़ते हैं? क्यों नहीं पढ़ते आप? पढ़ के ये किताब 1263 की किताब मैं कैसे आप आप ना बोले, कैसे बच्चा है, 1263 में पढ़ के जी, जी, सुनाऊंगा? बताइए मुझे, इतनी लंबी किताब कौन पढ़ के एक सुनाए? आध हवाला पढ़ दें। क्यों मैं पढ़ नहीं। ये आपके सामने पढ़ें पढ़ें पढ़े पढ़े एक आध पढ़े ना आप। क्या क्या कौन सा आप पढ़े? कोई पढ़े कोई हमें हल समझाए ना। क्या मतलब? हदीस को मुंह साबित करें, आपने कहाँ साबित किया? एक हवाला पढ़ के बुजुर्ग ये बात भाई ये आपके सामने है किताब। सामने भी लिखा है, सामने ये सब कुछ आपके ऊपर लिखा मैंने है। लिखा हुआ ना, मैंने यही लिखा है, झूठ है, मौजूद साबित दिखाया आपने कहाँ लिखा है? वो हमने साबित क्या किया। एक हवाला पढ़ दिया, कुछ किताब से एक हवाला पढ़ दिया। किताब लेके साबित करेंगे। हदीस मन घड़त है, किस मौत से नकल किया आपने? तो मैं दिखाया वाला निकाल दिया। इसमें साफ बता दिया गया है कि कौन इसको इसकी तदलील कर रहा है, कौन इसकी इजरा कर रहा है। खोलें जरा, किस इस हदीस को किसने सही कहा है, किसने नहीं कहा है? अदालत का हमने हक अदा किया कि किसी को हमने अपने कल से कुछ नहीं कहा। आप बात मुकम्मल करने फिर उनकी आगे। ठीक है, बात सुन लीजिए। हमने किसी को नहीं कहा, हमने किसी को नहीं कहा। अबे बात सुन ले मेरी बात सुन ले। हमने किसी को नहीं कहा कि ये फला है, ये फला। अपने कल से मैंने किसी को नहीं कहा कि ये झूठा है, किसी को नहीं कहा ये सच्चा है। इसको मुहद्दिस पर क्या कहता है, लिख दिया। इसको मुहद्दिस तादील कर रहा है, लिख दिया। इसकी मुहद्दिस जिरा कर रहा है, लिख दिया। अब ये बता दिया कि कुरान मजीद की जो आयत ये पढ़ रहे हैं, कितनी आयत, इन्होंने उस आयत के अंदर जो है उस कुरान की आयत में तदलील करके निकाल रहे हैं। मैंने कहा कि ये रवायतें जो पेश कर रहे हैं आप, जिसको जो पेश आप करेंगे ना चीज, उसको साबित करना आपकी जिम्मेदारी है, बाकी नहीं है। जो पेश करेंगे वो साबित करेंगे उसको। मैंने आपको कहा कि आप कहते हैं तीसरी जिंदगी बच्चे की होती है। कोई अकल की बात करें, बच्चा पैदा हो गया, बच्चे के अंदर जान आ गई, वही जिंदगी चल रही है। क्या बच्चा बाहर आकर के फिर दोबारा जिंदा होता है? अकल की बात करें टाइम ना। हो गई आपका। चलिए ठीक है, हो गया। एक मिनट मैं उनसे बात करूँगा। बुजुर्गों ने ये फरमाया है कि ये जो अकीदा है ये बुत परस्त अक़वाम का अकीदा था कबर का, और ये काफिरों का अकीदा है। तो सवाल ये है, अभी आप कुछ देर पहले कह रहे थे कि सियासत के बारे में कि हनफी सियासत के मुनकिर हैं, तो क्या ये अकीदा इमाम बुखारी ने लिखा है तो वो भी काफिर, इमाम मुस्लिम ने लिखा है वो भी काफिर, इमाम तिरमिज़ी, नसाई, अबू दाऊद, इब्न माजा, आप ये फरमा रहे हैं काफिरों का अकीदा बुत परस्त अक़वाम का अकीदा है, तो क्या इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम नसाई को आप काफिर नहीं कह रहे? नहीं, अगर नहीं कह रहे, हम नहीं कह रहे, नहीं कह रहे। इमाम एक बुखारी, मिनट, इमाम बुखारी ने खत्म हुआ, इमाम सवाल बुखारी ने मेरी किताब में लिखा है, उस पर इमाम- ये मेरा फैसला नहीं है। सवाल से उसमें वैसे लिखी है। आपने अगली टर्म में जवाब देना है इसका। आपका सवाल हुआ है, आपका सवाल हुआ है, आपने इसका जवाब देना है। सो जवाब सोच लें, 5 मिनट। समझ हुई आपकी बात? मैं बात पूरी मेरी बात सुनो। मौजू है अज़ाब कब्र। शुरू में लिखा कि इसको साबित करना है कुरान मजीद से और सही हदीस से, ठीक हो गया। और मौलाना फरमा रहे हैं बार बार कि मैंने आयत पढ़ी है, मैंने आयत पढ़ी है। आप सब सुन लें, जब कुरान एक आयत पेश कर दें कि उसमें अज़ाब कब्र का लफ्ज़ हो, अल्लाह कहे कि मुर्दे को कब्र में अज़ाब होता है, अज़ाबुल कब्र का लफ्ज़ आ जाए तो बात ख़त्म हो जाएगी। पूरे कुरान में एक दफ़ा कुरान में अज़ाब के लफ्ज़ जो हैं, अज़ाब अज़ीम, अज़ाब अलीम, अज़ाब जहन्नम, अज़ाब अन्नार, अज़ाब शदीद, अशद्दुल अज़ाब, ये सारे हैं। लेकिन नहीं है तो अज़ाबुल कब्र नहीं है। अगर है तो आप दिखा दें। उन्होंने पहले रन में भी दूसरे कुरान में अज़ाब का इनकार भी नहीं है। अज़ाबुल कब्र, एक मिनट मेरी बात सुनें आप। अज़ाबुल कब्र की जो जिस आयत में अज़ाबुल कब्र का लफ्ज़ है वो पढ़ें आप। आप वो आयत पेश कर दें। इन्होंने इतनी आयतें लिखी है जिस आयत में ये हो कि कब्र में अज़ाब नहीं है,
ये पेश कर दें। मैं पेश करूँ या ये पेश करें? आप पेश करिए, वो पेश कर दें, दोनों। उसमें भी कब्र का लफ्ज़ हो। उसमें आप यही दिखाना है। कब्र का अदाब नहीं है। आप एक आयत पेश एक कर आयत पेश कर दें दें। कि जिसमें कब्र का, इसी पे फैसला कर देते। अगर कब्र का लफ्ज़ दिखाना है ना, जा तो जा फिर चलिए, आप भी तो मानते हैं कि हदीस पेश ये कर बात बिल्कुल गलत है। हदीस पेश कर दें जिसमें भाई, ये क्या बात है? अच्छा, जो बात मैं लिखी है, आप कहें काफराना अकीदा है। करने दे जी। आपने अच्छा, ये जवाब देंगे, आपके टर्म में जवाब आपने ये बात सही मैं- कर ली कि जो बात पूरे मैं पूछ रहा हूं, कुरान में आप इमाम अज़ाब बुखारी- कब्र का लफ्ज़ नहीं है। ये हमें कह रहे थे कि आप सियासत के मुनकिर हैं। आप बताएं सियासत पे कुफर का फतवा किसने लगाया है? तो इतनी बात तय कर दें। ये कह रहे हैं आपने ये जवाब अकीदा- देना इसका। इसी का आपके जवाब डर में दें, जवाब इसी पे देना। बात खत्म कर देते अब मैं गुफ्तगू हैं, इसी पे करता बात खत्म कर देते क्या हैं बात? मैं कि समझा नहीं। आपने मैं ये समझाता फरमाया हूँ, कि ये मैं काफराना समझाता अकीदा है, ये काफराना बुत परस्त अक़वाम का अकीदा है। हाँ। ये सवाब अज़ाब कब्र का अकीदा बुत परस्त अक़वाम का काफराना अकीदा है। तो मेरा सवाल ये है कि क्या इमाम बुखारी ने इस अकीदे को नकल किया है या नहीं? अगर नकल किया है तो फिर वो काफिर ठहरा आपके बकौल। आपके बकौल हमारे नहीं, खैर ना, नहीं। आपके खैर ये अब आप इमाम टर्म में बुखारी जवाब ने देंगे। मेरी बात सुनो। आप जवाब देंगे, आप भी डर में इमाम हो जाएगा, बुखारी आपका टाइम नकल नहीं नहीं, किया। नहीं, इमाम छोड़िए। बुखारी नकल नहीं किया तो हम झूठे। इमाम बुखारी नकल किया। नकल पर है, एक हदीस से साबित करें। पढ़ो जिधर अज़ाब तौहीद के साथ कब्र का लड़ाई तो डर दे रहे हो, तौहीद मौजूद है। एक आयत दिखा दो जिधर लफ्ज़ तौहीद मौजूद है। कुरान के अल्फाज दे दे, उसका माना है ना वो अहादीस से लिया। कुरान में किसी एक लफ्ज़ तौहीद है। के सारे मुसलमान झूठ बोल रहे हैं। लेकिन नहीं होता करके साहब ने कब लिखा है कि मैं इसकी तारीफ करता हूँ? उसने रिवायत लिख दिया आपने। इमाम बुखारी ने रिवायत निकाल कर किसी भी इमाम ने किसी भी इमाम ने रिवायत लिखने के बाद कब लिखा उस पर कि कब उसका लिखी? उसने तो लिखा ही नहीं, उसने रिवायत लिख दी। लेकिन ये वक्त नहीं आ रहा है। आपका वक्त खत्म है, आप इस कंप्यूटर में जवाब एक देंगे। मिनट कारी साहब, इस सवाल का जवाब देंगे। मैं मुंडे ने भी टाइम दियो, एक मिनट दी सुन। देखो जी, फिर वो मेनू टाइम दे, मेनू आप गुफ्तगू अस्सी कर रहे हैं ना जी। वो पिछला को मेनू टाइम हाँ दे। जी देखो इधर अब मैं थानू ये गल दसना चाहना है जे टाइम ले लेना कोई इधर जुर्म नहीं, तुसी भी साह ले लो, वो भी साह ले लेंगे। इधर देखो टाइम हो गया किसी को झूठा कहना, मेरी गल सुन लो। देखो किसी ये को मैंने कहना झूठ झूठा, बोलिया। किसी को एक मिनट, किसी को कहना चोर, ये अखलाक याद है अखलाक नहीं, देखो ना, एक मैंने चोरी की है और भी अगर की है। तुसी- चोर नहीं। मौलाना साहब तुसी चोर हो। नहीं एक मिनट, दूसरा भी मेरा झूठ होगा। बोल, मेरी चोरी साबित कर दो। मैं साबित कितनी बैठा? अब बच्चे की जिंदगी साफ एक मौलाना तीसरी जिंदगी नहीं फिर बच्चे की देखी देखें ये जो बात की ना, देखो ये कहा कि हमारा नकल किया नहीं, ये गलत नकल किया। चाचा एक मिनट मेरी गाली नहीं समझे। तो हमने झूठा बैठा है, बैठा है। एक तुमने आज पांच वाला साल नकल किया ना, वो तक मैं बोल रहा हूँ। अच्छा, एक क्या बोल रहा हूँ? क्या बोल रहा हूँ? मेरे एक छोटी मैं बेटा है ना मेरी प्लीज़ मेरी सुन मेरे मतमा नज़र सब ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਆ मैं बेटा हूँ नंबर 1 वो बार बार इस तरह करते हैं वजह है कि डाउन चल रहा सेहत नंबर 1 दूसरी गल ये आ कि जो तुसी पढ़िया असी पढ़िया इदां भी पढ़िया सब कुछ मेरे भाई गल ये है कि ये जिहड़ी जगह है ये इस गल की जगह वास्ते नहीं बेहतर इस रुको यार ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ बोलन दे ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ गुफ्तगू करन दई दी आ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਐਸੇ ਆ ਗਏ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬੁਲਾਓ ਕੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਅੱਜ ਕੰਦਰ ਬੁਲਾਇਆ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ ਬਈ ਠਹਿਰ ਜਾਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਸਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਵੈਸੇ ਆ यार ਗਏ। सुनते लो ਅਸੀਂ ਵੈਸੇ ਆ ਗਏ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਕੌਣ ਅਸੀਂ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵੈਸੇ ਆ ਗਏ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ ਕਮਾਲ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਕਮਾਲ। ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਨਾ ਆਉਣਾ ਸੀ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਮਝੋ ਯਾਰ। ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤਾਬ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੱਲ ਆ ਜਾਓ, ਕੱਲ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ। ਫੋਨ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡ ਸੁਣਾਵਾ ਆਉਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਬੁਲਾਉਣ ਦਾ मेरी ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? गुजारिश सिर्फ एक हवाले देते हो नहीं यार भाईजान, बस- चलो, फिर मैं बस- आगे नहीं आ सकते। वो कहता क्या इतनी वो गल सब आती है, किताब पढ़ के इतनी सारा गल आगे आती है। तू तो आगे चले अलामा साहब की गल कीजिए, मेरी गल सुनो, मैं अगर उन्हें एक छह मिनट- सात दिन समझ देखो ना यार, मैं छोटी जी गल दसना वो 40 कतरे 40 15 वाले पा के जल्दी लेके आओ समझना है ਪਾਣੀ पानी ਦਵਾਈ ਲੈ आप ਆਈ ये सब बताओ भाई साहब सेहत कितने फड़े भाई ये सिलसिला मतलब इस तरह का होंदी है ਛੱਡੋ ਜੀ ਫੇਰ ਹੈ ਬਣ ਗਿਆ ਇੱਧਰ ਦੇਖ लेनी है नहीं मैं डिस्प्ले नहीं लेनी जी मैं वो दवाइयां लेनी है ना वो डॉक्टर मैं ये नहीं लेनी ये मैं सुबह ली है ये मैं ज्यादा लाऊंगा मैंने पता नहीं मेरे को ਚਲੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇੱਧਰ ਆਪਣਾ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਧਰ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖੋ ਬੰਦੇ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੁਣਦੇ ਆ
ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਪੈਂਦੀ, ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਗੱਲ ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਉਹ ਦਿਲ की बानी ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਤਕਰਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਗੱਲਾਂ ਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਲਤ ਕਹਿਣਾ ਸਹੀ ਕਹਿਣਾ। ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਗਈ। एक सहाबी को साबित कर रहे हैं अज़ाब कब्र का कुफर है, एक आयत से साबित कर रहे हैं अज़ाब कब्र का कुफर। दो अज़ाब ने फरिश्ते रूह कब्ज़ करना, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਖਾ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਕਬਰ ਦਾ ਇਹਨੇ ਕਾ ਪੜਿਆ ਸਭ ਕੁਝ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਤੁਸੀਂ, ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਅਖਲਾਕਿਆਤ ਦੇ ਗੱਲ ਖਿਲਾਫ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਇਹਨੇ ਕਾ ਪੜਿਆ ਸਭ ਕੁਝ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਤੁਸੀਂ, ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਅਖਲਾਕਿਆਤ ਦੇ ਗੱਲ ਖਿਲਾਫ ਕਰਦੇ ਸੀ। یہ مرکز نرالا بڑی شان والا عقیدے کا ہر دم کرے بول بالا، مرکز نرالا بڑی شان والا عقیدے کا ہر دم کرے بول بالا، بول بالا۔ اکابر کے مسلک کا یہ ہاں جی تے مولانا صاحب نے دلائل دیتے رہے، انہوں کی طرفوں کوئی دلیل وغیرہ کوئی بھی کوئی جواب نہیں دیتا۔ ہاں جی کوئی جواب نہیں دیتا جی۔ سلام نے 4 طریقے اختیار فرمائے، نمبر 1 تقریر، نمبر 2 تحریر، نمبر 3 مناظرہ اور نمبر 4 جہاد۔ تو بحمدللہ تعالی ہمارے استاد محترم شیخ طریقت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس بہمن صاحب حفظہ اللہ نے بھی انبیاء کرام علیہ السلام کے ان تعلیمات اور ان طریقوں کو اختیار کرتے ہوئے آپ نے بھی انہی میدانوں میں کام کیا ہے، خود بھی کام فرمایا ہے اور اس کے لیے اپنے تلامذہ اور خلفاء کی بہت بڑی کھیپ اور جماعت بھی تیار فرمائی ہے، چاہے وہ تقریر ہو، چاہے تحریر ہو اور چاہے مناظرہ اور مجادلہ مباحثہ کی شکل ہو، ہر صورت میں آپ نے اس کے لیے خود بھی محنت فرمائی ہے اور اپنے شاگردوں کو بھی تیار کیا ہے۔ قرآن کریم میں احادیث میں صراحتاً جو ہے عذاب قبر کی آیات موجود ہیں۔ دوسری بات کہ جتنے اسلام کے طبقے ہیں وہ سارے کے سارے عذاب قبر کے قائل ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نے عذاب قبر کی وضاحت فرمائی ہے، خلفائے راشدین نے عذاب قبر کی وضاحت فرمائی ہے کہ عذاب قبر ہوتا ہے، ثواب قبر ہوتا ہے، اور اسی طرح صحابہ کرام نے عذاب قبر ثواب قبر کو بہت برقرار دیا ہے۔ علماء امت، محدثین، مفسرین، فقہاء کرام، متکلمین، دنیا کا ہر علمی شعبہ جو ہے اس نظریے کا قائل ہے۔